अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज 3 दिन के शोर शराबे और 6 मरतबा ऐवान की कार्रवाई मुअत्तल होने के बाद बिलाखिर हुकूमत और अपोजिशन ने इत्तफाक कर लिया कि ऐवान चलाना है। इस हवाले से आज एक हुकूमती कमेटी ने अपोजिशन रहनुमाओं से मुज़ाकरात किए, जिसके बाद दोनों के दरमियान ऐवान की कार्रवाई चलाने के लिए जो चंद नुकात है उन पर इत्तफाक हो गया। ये नुकात क्या है? इन नुकात के बारे में वज़ीर दिफा परवेज खटक ने मीडिया को बताया। आज हमारी अपोजिशन से अभी मीटिंग हुई है और एक कंसेंसस बना है। उनके साथ ये फैसला हुआ है कि हमने असेंबली स्मूथली चलानी है, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करनी है, मेंबरान ने सही जुबान इस्तेमाल करनी है, गाली गलोच नहीं होनी चाहिए, कोशिश करें कि शोर शराबा ना हो और अपने सीटों से ना उठे ताकि लड़ाई और फसाद ना हो। और एक कमेटी रिकमेंड हुई है कि कमेटी बन जाए ताकि असेंबली के लिए स्पीकर को बाइख्तियार किया जाए, एक रूल्स बन जाए ताकि ऐसा कोई माहौल बने ताकि उसको कंट्रोल किया जाए। इसके बाद कौमी असम्बली का इजलास हुआ, जिसकी सदारत स्पीकर असद कैसर ने की और ये खुशाइन बात है कि हुकूमत और जो अपोजिशन के मेंबरान थे उन्होंने आज बैठ कर एक दूसरे की तकारीर सुनी और ऐवान की जो कार्रवाई है वो मामूल के मुताबिक हुई। लेकिन पिछले 3 दिन जो शोर शराबा हुआ वो कोई नया नहीं था। जो अंडरस्टैंडिंग आज हुई है वो भी कोई पहली दफा नहीं हुई। पार्लियामान का माहौल ऐसा उस दिन से ही चल रहा है जब वजीर आजम इमरान खान पहली मर्तबा तकरीर के लिए ऐवान में आए और अपोजिशन ने एहतजाज किया। उस दिन के बाद से लेकर अब तक पार्लियामान में किसी भी मामले पर अगर देखा जाए तो बहसीत मजमूई कोई बामकसद और मानी खेज बहस नहीं हो सकी और ज्यादातर शोर शराबा ही होता रहा है। अब यह मामला इसलिए भी अहम है कि अपोजिशन सड़कों की बजाय ऐवान में रहने का फैसला कर चुकी है। ये इस्तीफे नहीं दे रहे और अब इनकी सियासत का महवर आने वाले दिनों में ऐवान ही होगा। हुकूमत के आखिरी 2 साल हैं। अब क्या ऐसी सूरत हाल में ऐवान चलेगा? क्या इस तरह के वाकयात से बचा जा सकेगा? और आने वाले 2 साल स्पीकर कौमी असम्बली का भी इम्तिहान होंगे। एक तो इस पर आज के प्रोग्राम में बात होगी। दूसरा, अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ, जिन्हें आज 3 रोज के बाद अपनी तकरीर मुकम्मल करने का मौका मिला, उन्होंने एक तवील तकरीर की और इस तकरीर में उन्होंने इजलास से पहले की जाने वाली कानून साजी पर नजरसानी का मुतालबा कर दिया और इस पर स्पीकर ने उन्हें कमेटी बनाने की यकीन दहानी करा दी है। हालिया दिनों में जो लेजिस्लेशन हुई है वो आइन और कानून के मुताबिक नहीं हुई जनाब स्पीकर, उसको बुलडोज किया गया है। कई उसमें लीगल खामियां हैं। हमने अपनी आवाज उठाई, हमारी आवाज नहीं सुनी गई। मेरी आपसे ये गुजारिश है कि आप मेहरबानी करके उस हवाले से एक फिल फॉर कमेटी। बिल्कुल मियां साहब, जो आपने बात की है इस पे एक आपस में डिस्कशन हुआ है कि एक जॉइंट कमेटी बनेगी और वो कमेटी जो है ना लीगली उसकी स्टेटस को डिस्कस करेगी और वो दोनों साइड जो है अपने नाम देंगे उसके मुताबिक करेंगे। दूसरा, जो चूंकि आपके बिल के हवाले से जो इतराजात थे और जो आपके इश्यूज हैं उसके लिए वो कमेटी जो है ना तमाम मामलात को देखेगी जो उसकी लीगल एस्पेक्ट है। बल्कि मैं वो आ जाए मैं पूरा उसको पढ़ लेता हूँ तो आपकी बात बिल्कुल ठीक है, इसको हम कमेटी बनाते हैं। जी, इन पास किए गए कवानीन में बड़ा अहम इंतखाबी इस्लाहात का बिल भी शामिल है। क्या हुकूमत उस पर नजरसानी के लिए तैयार होगी? इस पर भी प्रोग्राम में बात करेंगे। और एक और अहम मामला जो डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद का है, ऐसा लगता है कि उसका ड्रॉप सीन होने वाला है। इतलात यह है कि अपोजिशन इसे वापस लेने पर गौर कर रही है और जब आज फवाद चौधरी ने अपनी मीडिया टॉक में इशारा भी दिया। हमें एब्सोल्यूट मेजॉरिटी हासिल है, नंबरों का प्रॉब्लम नहीं है। अभी भी जो जिस तरह डिप्टी स्पीकर और स्पीकर साहब के ऊपर 186 लोगों ने एतमाद का इजहार किया है और वज़ीर आज़म साहब को एतमाद का वोट भी लोगों ने दिया था, इसलिए नंबर्स का प्रॉब्लम नहीं है। इस ज़मन में हमने ये दरख्वास्त भी की है अपोजिशन से कि जो डिप्टी स्पीकर के खिलाफ रेजोल्यूशन है नो कॉन्फिडेंस की, उसको वो वापस लें और उसके ऊपर भी एक मुस्बत पेशरफ्त का इम्कान है। ये वो लेके जाएंगे और उसको अपनी जो लीडरशिप है उससे अगर एंडोर्समेंट उनको मिल जाती है, जो मिल जाएगी, तो उसके बाद ये जो तहरीक है ये भी वापस ले ली जाएगी। इस मामले पर अपोजिशन क्या सोच रही है, इस पर भी बात करेंगे। वेरी क्विकली मेरे साथ आज के प्रोग्राम में जो मेहमान मौजूद हैं मैं तारुफ करा देता हूँ। नाज बलोच साहबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया नाज साहबा आपके वक्त का। अली मोहम्मद खान साहब फाकी वजीर मुमलिकत है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पार्लिमानी अमूर को देखते हैं। बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब आपके वक्त का। और राना तनवीर साहब सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, वो भी आज की इस डिबेट में हमारे साथ शामिल हैं। बहुत शुक्रिया राना साहब आपके वक्त का। मैं ज़रा पहले
علی محمد خان صاحب سے اور رانا تنویر صاحب سے, کیونکہ یہ جو آج جو بات چیت ہوئی ہے دونوں اس بات چیت میں جو ہے وہ شامل تھے, ان سے ذرا بات کر لوں کہ یہ جو معاملہ طے پایا یہ کس طرح سے ہوا ہے. تو علی محمد خان صاحب, یہ کیسے معاملات طے پائے ہیں, آج کیا بات کیا ہوئی ہے, ذرا کوئی ہمیں بتائیں. کیا غلطی کا احساس ہوا ہے, کیا وہاں پر جو ہے وہ آپ لوگوں کے اپوزیشن کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت ہوئی ہے, اور کس طرح سے آپ معاملات آگے چلائیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد. بہت شکریہ. بنیادی کام کسی بھی سیاسی کارکن کا یہ ہے کہ وہ مسائل کے بیچ میں سے وہ حل نکالے, اور جو کوئی سیاسی کارکن ہوتا ہے, پولیٹیکل ورکر ہوتا ہے, تو وہ مسائل کا حل اللہ کے کرم سے نکال ہی لیتا ہے. پرسوں بھی جب لڑائی جھگڑا ہوا, لیکن کل خاص کر جب میاں شہباز شریف صاحب کی سپیچ میں جب ہمارے ممبر اکرم چیمہ صاحب کو بہت سخت چوٹ لگی اور ان پہ اٹیک ہوا, اس کے بعد نہ صرف ہماری طرف اس کا غم و غصہ تھا, بلکہ اپوزیشن بینچز میں بھی اس کا احساس تھا کہ اب تھوڑا بہت زیادہ ہو گیا ہے. یعنی کہ ایک دن تو ایک ایسا ہو گیا کہ جذبات کی رو میں سب کچھ ہو گیا, لیکن کل جب ایک دن اور وہی ہوا تو اس کے بعد بہت زیادہ احساس ہوا, خاص کر جو تھوڑے سینئر لوگ تھے ان میں بھی, کہ اب اس کو کسی بھی صورت میں مزید نہیں ہونے دینا. اور اس میں اسپیکر صاحب کا بھی کردار ہے, ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. بڑا صبر و استقامت سے اسد قیصر صاحب نے اس میں کردار ادا کیا. ہمارے چیف وپ جناب عامر ڈوگر صاحب, اور مسلم لیگ نواز کی جو لیڈرشپ ہے, سینئر سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ, پیپلز پارٹی کی راجہ پرویز اشرف صاحب, رانا صاحب اس پروگرام میں ہیں, سردار ایاز صادق صاحب, انہوں نے اس میں بڑا کردار ادا کیا. رانا اپنا جو ہے رانا ثناء اللہ صاحب, وہ بھی ایک دو میٹنگز میں آئے. تو سب نے کوشش کی کہ اب یہ معاملہ آگے چلے, اور بہرحال جب سنسیریٹی ہوتی ہے تو کچھ نہ کچھ مسئلے کا حل, کیونکہ اوور آل ساری لڑائی وغیرہ کا جو امپریشن تھا وہ بڑا نیگیٹو جا رہا تھا. ایک وقت تک سب میں یہ تھا کہ ٹھیک ہے آپ احتجاج بھی کریں, نعرے بازی بھی کریں, لیکن جب وہ لڑائی کی طرف بات چلی گئی تو پھر دونوں طرف یہ احساس بہرحال موجود تھا کہ نہیں, اب اس طرح بالکل نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ اس سے اتنا طویل کیوں ہو گیا معاملہ علی بھائی؟ آپ کیونکہ پارلیمانی امور کو دیکھتے ہیں, 3 دن 6 دفعہ ایوان کی کارروائی معطل ہے, اور آپ نے خود کہا کہ کوئی ایک آدھا ایسا سیشن ہو جاتا ہے جس کے اندر یہ معاملات اتنے بگڑ جاتے ہیں, لیکن اس کے بعد کنٹرول میں آ جاتے ہیں. تو یہ کیوں اتنا طوالت کیوں اختیار کر گیا؟ یہ جو کام آج ہوا ہے یہ پہلے کیوں نہیں ہو سکا, پہلے دن یا دوسرے دن؟ لیکن کوشش تو پرسوں بھی پہلے دن جب سپیچ شروع کی شہباز شریف صاحب نے, تو اس میں جب ہماری طرف سے احتجاج ہوا اور نعرے بازی ہوئی, اس کے بعد اس میں 2 دفعہ میرے خیال میں شاید بریک آیا تھا, اور 2 دفعہ ہماری اپوزیشن کے محترم دوستوں سے بیٹھک ہوئی تھی, اور لیکن وہ بات نہ بن سکی. آپ کی بات ٹھیک ہے کہ ٹائم زیادہ لے لیا, اور آج وزیر اعظم صاحب کی بھی کلیئر ڈائریکشن تھی کہ آپ کوشش کریں اس کا حل نکلے. آج صبح ہمارے چیف وپ جناب عامر ڈوگر صاحب کا بھی ان سے رابطہ ہوا, ان کو بلائے, تو وزیر اعظم صاحب نے بھی کہا کہ بھئی یہ چیز جو ہے اس طرح زیادہ چلنا جو ہے مناسب نہیں ہے, اس کا کوئی حل. تو وزیر اعظم صاحب کی بھی خواہش تھی, ظاہر ہے اپوزیشن لیڈر صاحب کی بھی خواہش ہوگی, اور کوآپریشن ہوئی دونوں طرف سے, تو بہرحال حل نکلا. لیکن اس کے لیے جو اچھی ایک ڈیولپمنٹ اور ہوئی ہے کہ جو ایک کمیٹی بن گئی ہے, اسپیکر صاحب اس کو بنا رہے ہیں, اس میں ہم لوگ اور ان لوگوں میں سے ممبران آ جائیں گے. تو وہ اس بات کے لیے ہے کہ مستقبل میں پھر ایسا نہ ہو. اب آپ نے دیکھ لیا شہباز صاحب نے کوئی کوئی 2 گھنٹے تو میرے خیال میں کم از کم سپیچ کی تھی, اور اس کے بعد اسد صاحب نے بھی طویل اس کا رسپانس دیا, اسد عمر صاحب نے. اور یہی ایک طریقہ ہے کہ آپ لیگل آرگومنٹ کریں, آپ سیاسی آرگومنٹ کریں, آپ کرٹیسزم کریں, حکومت اس کا جواب دے, فیصلہ پھر عوام کریں. ٹھیک ہے رانا صاحب, تو آپ لوگوں کی طرف سے آج کیا بات کی گئی ہے؟ حکومت میں جو آئے آپ لوگوں سے ملاقات کرنے کے لیے, تو آپ لوگوں نے ان کو کیا کہا ہے؟ دیکھیں رحمان صاحب, میں دو اس کے ایشو ہیں. ایک تو تھا ڈپٹی اسپیکر کے خلاف جو ہم نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کی موشن موو کی ہوئی تھی, وہ ایشو تھا. اچھا, اس کے لیے اپروچ کیا. دوسرا ایشو تھا کہ جو اس کو کس طرح پیسفل طریقے سے چلایا جائے, اکارڈنگ ٹو رولز ریگولیشن چلایا جائے. تو پہلے ایشو کا تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, تو وہ تو ریزالو ہو گیا ہے, جو ہم نے وہ واپس لے لی ہے موشن جو ہے, اور وہ اس لیے کہ جو کاز آف ایکشن
राणा साहब, आप ये कंफर्म कर रहे हैं कि डिप्टी स्पीकर के खिलाफ जो अदम एतमाद की तहरीक थी वो अब वापस हो चुकी है? जी जी। दूसरा जो काज ऑफ एक्शन था मासी मोशन का, मैं उसको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। वजह ये थी कि जो डिप्टी स्पीकर ने जिस का तरीके से जो उनका कंडक्ट था उस दिन लेजिस्लेशन के दौरान जो 20-21 बिल पास हुए हैं, वो इंतहाई मैं समझता हूँ कि रूल्स के अगेंस्ट था। ट्रेडिशन प्रैक्टिस जो भी पार्लिमानी रवायत होती हैं या ये रूल्स हैं हमारे, उसके अगेंस्ट था, और हम उसको हेस्टी और इलीगल कहते हैं लेजिस्लेशन हुई है, और इसको इन्होंने ये माना। लेकिन हम कहते थे हम तब वापस लेंगे जब आप उसको जो पास हुई है लेजिस्लेशन आपने की है असेंबली से, उसको आप वापस करें और दोबारा इधर लाएं ताकि उस पर हम अपनी डिस्कशन कर सकें और अपना इनपुट दे सकें। अच्छा। तो उसमें ये बात हुई कि टेक्निकली और लीगली वो अब सेनेट के पास चली गई है और वो प्रॉपर्टी है सेनेट की बन चुकी है, और उन्होंने आगे वहां पेश करके उसमें वो स्टैंडिंग कमेटी को रेफर कर दी है, वही जो लेजिस्लेशन है। तो अब उनका वापस लाना, उनको यहाँ विड्रॉ करके दोबारा लाना शायद मुश्किल हो। तो इस बहस से बचने के लिए कि हो सकती है या नहीं हो सकती या उसका क्या तरीक़ेकार है, उन्होंने कहा ये कमेटी बन जाए जो दोनों तरफ से लोग उसमें होंगे और वो डिसाइड करे, ऑप्शंस देखे कितने ऑप्शंस हैं, कौन कौन से ऑप्शन हैं लीगल टेक्निकल, जिनके जरिए उन बिल के ऊपर हम फैसला कर सकें कि किस तरह क्या दोबारा हो सकते हैं। अगर नहीं हो सकते तो सेनेट के प्लेटफॉर्म पे किस तरह उनमें आपकी अमेंडमेंट जो है वो इनकॉर्पोरेट की जा सकती हैं, जो ये समझे हम पुट करेंगे, ये बनासर समझेंगे। तो जो हमारी काज ऑफ एक्शन थी इन्होंने मान लिया कि वो दूर करते हैं, और हमने कहा फिर हमारा तो डिप्टी स्पीकर के वो से एक्शन के खिलाफ था, जो कंडक्ट था उस दिन उनका मोशन थी, तो हम वापस ले लेते हैं, आपकी जो रिक्वेस्ट है मानते हैं। लेकिन ये जो चीज़ है वो जो लेजिस्लेशन है उस पर जरूर कोई ना कोई एक फैसला होना चाहिए, तो उसके मुताबिक कमेटी बन गई है जो अली मोहम्मद खान साहब ने बताई है। दूसरी बात राणा साहब आपने कहा कि आपने तहरीके अदम एतमाद जो है वो वापस ले ली है, लेकिन मामला तो अभी हल होना है। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये, और मेरी इस्लाह कर दीजिए, वो तो अभी कमेटी में आपने डिस्कस करना है कि किस तरह से वापस लेने हैं वो कवानीन जो है वो वापस होने हैं, और उनका तरीकाकार क्या होगा। तो आप उससे पहले ही फैसला कर रहे हैं कि ये तहरीके अदम एतमाद वापस है? नहीं, कमेटी देखें वो बड़ा एक फाइनल चीज है कि कमेटी अनाउंस हो गई, स्पीकर ने अनाउंस कर दी, और साथ ही साथ ये फैसला हुआ है कि कमेटी जो फैसला करेगी जिसमें हमारे भी लोग होंगे और गवर्नमेंट के भी होंगे, वो फैसला करेगी कि अगर उसमें कोई ये हुआ रास्ता उनको दोबारा नेशनल असेंबली में लाके डिस्कस किया जाए तो वो होगा। अगर कोई रास्ता रूल्स लॉ नहीं करते या कोई कॉन्स्टिट्यूशन या कोई हमारी कोई चीजें सारी आड़े हैं क्योंकि सेनेट में चली गई है, ये कभी पहले हुआ नहीं। पहले जो रिवाइवल हुई है वो हुई है बिफोर वो जो लेजिस्लेशन सबमिटिंग टू द सेनेट सेक्रेटेरिएट। अब वो क्योंकि वहां पेश हो गई, हाउस में पेश हो गई, स्टैंडिंग कमेटी में चली गई लेजिस्लेशन, सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी। अब वो कमेटी ने देखना है, हम तो बहस कर रहे थे, ये कहते थे नहीं हो सकती, हम कहते थे रास्ता है। अब वो कमेटी फैसला करेगी कि अगर कोई लीगल रास्ता हुआ तो वो दोबारा नेशनल असेंबली में आएगी। ठीक है। अगर वो कमेटी ये कहती है कि कोई रास्ता नहीं है, तो फिर जो सेनेट में जो है वो लेजिस्लेशन, उसमें हमारे सेनेटर जो हैं वो अपना इनपुट देंगे कि अपोजिशन का क्या इनपुट है, तो वरना तो वहां भी वो रुकावट। ठीक है। और सेनेट में वैसे तो राणा साहब आपकी अक्सरियत है, लेकिन को पता है उधर सेनेट में नहीं चलता कि अक्सरियत किसकी और अकलियत में कौन है। मगर मैं जरा इस पे वापस आता हूँ, ये जो हुआ जरा नाम बोलो से भी जरा पूछ लें इनकी पार्टी का जो है वो दूसरा है कि किस तरह हाउस चलाना है, वो अगर टाइम है तो मैं बता। हाँ, अगर नाज साहबा से पूछ लें। लेकिन जो दूसरा इशू है उस पे भी अली मोहम्मद साहब ने बताया, परवेज खटक साहब के भी आपकी इजाजत है, जरा पूछ लें राणा साहब से कि आज क्या बात है। चले राणा साहब आप कीजिए बात, ये आज फिर आपकी तरफ से क्या कहा गया, ये हुकूमत
जब आपके पास देखिए, आए, हाँ। हमारी तरफ से रहमान साहब, अली मोहम्मद खान उन लोगों में हैं जो बड़ा पॉजिटिव सोच रखते हैं, लेकिन हमारी तरफ से हमेशा ये रहा है कि हम हाउस को चलाना चाहते हैं और वहाँ कोई मीनिंगफुल डिस्कशन, लेजिस्लेशन जो आए उस पर हम भी अपना इनपुट दें, जो अमेंडमेंट्स हमारी इनको अच्छी लगे, डिस्कशन में नेचुरली पता चल जाता है, तो उसको ये इनकॉर्पोरेट करें या जितना हम एकोमोडेट कर सकते हैं करें, जितना भी होता है 100% वो नहीं होता, लेकिन जितना ये समझें करें। तो इन्होंने 2-3 दफा ये बुलडोज चीजें की हैं जिससे कभी भी तासर अच्छा नहीं जाता नेशनल असेंबली का और वहाँ के मेंबरान का, या जो भी इवन स्पीकर जो कस्टोडियन ऑफ द हाउस है उनका भी जो कंडक्ट है, या वो बैठ के इस तरह की लेजिस्लेशन कराना, उन पे भी क्वेश्चन खड़े हो जाते हैं। तो ये बात जब इन्होंने की कि ये चाहते हैं, तो शुक्र है कि ये परवेल की चीज। इनके लीडर ने कहा, अच्छा। इन्होंने कहा, सीनियर ने कहा, किसने कहा, लेकिन इन्होंने बात की तो हमने कहा जी बिल्कुल करें। तो वहां फिर जो बात हुई वो परवेल साहब ने बताई है कि भाई एक जब स्पीच कोई करे तो कोई उसको इंटरप्ट ना करे, और जब स्पीच कोई करे तो उसमें कोई ऐसे अल्फाज इस्तेमाल जो बिलो द बेल्ट हो, जो पर्सनल हो, जो पर्सनल उसकी जात को इटकार रहे हो, जैसा पर्सनल फैमिली की बात होती है या कोई गाली गलौज होता है, वो नहीं होगा। क्रिटिसिज्म तो आएगा, हम उनकी परफॉर्मेंस पे, उनकी पॉलिसीज पे करेंगे, वो हमारी जो पास्ट है उस पे करेंगे, या जो भी जिस तरह होता है वो चलेगा, लेकिन वो जो क्रिटिसिज्म रिलेटेड टू द परफॉर्मेंस और पॉलिसीज और जो भी मामलात है उस पे। लेकिन ये जो राणा साहब, इसमें मेन सवाल तो ये था कि लीडरशिप अपने जो लोग हैं उनको किस तरह से कंट्रोल करेगी। अच्छा, उस पर जरा आके आप बताइएगा कि उसका तरीकाकार आपकी नजर में, अली मोहम्मद खान से मैं पूछूंगा कि क्या होना चाहिए, क्योंकि असल मसला सीनियर मेंबरान का नहीं है, असल मसला तो उन लोगों का है, वो कुछ लोग हैं, कुछ मेंबरान जिनकी वजह से ये सारा माहौल बना है। ये पहले भी रहमान साहब आपको बताता हूँ, ये टेस्ट इनका है, क्योंकि आज आपने देखा अच्छा कि जब शहबाज साहब तकरीर कर रहे थे तो इनके बंदे कोई इनके कंट्रोल में नहीं थे, तो वो चले गए इनको लॉबी में। जब शुरू की थी तकरीर, जब उन्होंने बोलना शुरू किया, हाँ, तो वो लॉबी में ले गए इनको, वहां पे भी वो जाकर कोई नारे शारे सीढ़ियां बजाते रहे लॉबी में। लेकिन हमारे जब असद उमर साहब ठीक है, रान साहब मैं आता हूँ इसकी तरफ वापस, इस पे मैं रान साहब अब जरा थोड़ा सा टाइम दे, मैं आता हूँ इस पे वापस। ठीक, ये लड़ाई बड़ी लंबी चलती जा रही है। उस दिन से मैं तो इसका स्टार्ट उस दिन से देख रहा हूँ जब वजीर आजम इमरान खान पहली मरतबा तकरीर के लिए आए, जो शोर शराबा, और ऐसा लगता है कि उसके बाद से माहौल जो है वो ये बने। क्या ये मुस्तकिल रुकेगी? और खास तौर पर आने वाले 2 साल, जिस तरह से मैंने कहा, जब आप लोगों ने भी ये फैसला किया हुआ है कि पार्लियामान में रहना है, इस्तीफे नहीं देने, नून लीग भी ये फैसला कर चुकी है, तो ये मैदान जो है वो तो पार्लियामान में ही होगा सियासत का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमान, बहुत ही अफसोस होता है और बहुत ही दुख होता है उन पार्लियामेंटेरियंस के लिए जो पार्लियामेंट में जो यंगर लॉट है, उनके लिए बहुत ही तकलीफ की बात है। बिलखुसूस मैं खुद इस चीज़ को फील कर रही हूँ, इस पेन को फील कर रही हूँ कि 22 करोड़ अवाम जिस पार्लियामेंट की तरफ देखती है और जिस पार्लियामेंट के अंदर मौजूद लोग उनकी नुमाइंदगान हैं, उनको देख के सीखने का मौका मिलता है। उस पार्लियामेंट में जो तमाशेबाजी गुज़िश्ता 3 से 4 दिनों के अंदर हमने देखी है, ये बहुत ही अफसोसनाक है और ये हर मेंबर का सर शर्म से झुका हुआ है, और होना चाहिए, क्योंकि ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इंडिविजुअल एज वेल एज कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑल द मेंबर्स, कि हम डेकोरम को कायम करने के लिए अपना किरदार अदा करें, हमारी ज़बान से किसी की ज़ात को तकलीफ ना पहुंचे, यही हमारा दीन भी सिखाता है हमें। लेकिन हम यहाँ पे जो रवैया देख रहे हैं वो बहुत ही दुख की बात है, अफसोस की बात है। अच्छा। कि गालियों को आप देखें कि जो यहाँ पे पार्लियामेंट में फ्लोर ऑफ द हाउस मेंबर्स ने एक दूसरे को, माओ को बहनों का नाम, माँ बहनों की गालियां, मतलब फिर इस पार्लियामेंट में जहाँ औरत की वकार और अजमत के लिए लेजिस्लेशन की जाती है, आज भी हम खवातीन के हकूक की जंग लड़ते हैं इस पार्लियामेंट में। उसी पार्लियामेंट में एक खातून मेंबर है, उस मर्द को रोक रही है कि भाई मत गालियां दो, और उसे पीछे धकेल रही है, और वो वहां खड़े होकर माँ बहनों की गालियां दी जा रही है। तो दूसरी बात ये, आपको लगता है ये आगे कोई मामला रुकेगा? ये समझती हूँ, क्योंकि ये पहले भी देखिए, आप लोगों की अपोजिशन और हुकूमत की पहले अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है। ये बिल भी पहले इस दफा वापस हुए थे, तहरीक अदम एतमाद मुझे याद है जब आई थी,
کیا یہ معاملات اب رکیں گے؟ کوئی دیکھیں معاملات کب رکتے ہیں؟ معاملات تب رکتے ہیں جب تھوڑا سا اپنے رویوں پہ ہم نظر ثانی کریں. بات یہ ہے کہ یہاں پہ آپ دیکھیں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ خاتون وزیر اعظم تھیں. سب سے زیادہ تنقید ان کے اوپر اپوزیشن نے اس وقت کی. بڑے بڑے ملیشیس پروگرام ان کے خلاف جو ہے پروپیگنڈا کرتے رہے اور جو اس قسم کی سازشیں ہوتی رہیں. بینگ اے ویمن پرائم منسٹر شی یوز ٹو کم اور جا کے ایک اپوزیشن کے لیڈر کو وہ ریسپیکٹفلی ان کے ساتھ ملا کرتی تھی اور ان کو وہ عزت اور احترام دیتی تھی تاکہ بیک بینچز میں یہ میسج جائے کہ ہمیں ایک دوسرے کو گالی نہیں دینی لیکن مل کر ساتھ چلنا ہے. دس از ڈیموکریسی, ایکسپٹ اٹ اور ناٹ. اس وقت پارلیمنٹ کا رویہ اس طرح لگ رہا ہے کہ دونوں طرف اپوزیشن بیٹھی ہوئی ہے. جو حکومت کا رویہ ہوتا ہے اس میں انکلوزیوٹی ہوتی ہے. دیکھیں اپوزیشن نے, آپ نے کہا نا پہلے دن احتجاج شروع ہوا جب پرائم منسٹر آئے. اپوزیشن تو ہمیشہ ہر ملک میں احتجاج کرتی ہے, بجٹ کے اوپر ہو, ہر ایشو کے اوپر اپوزیشن احتجاج کرتی ہے, لیکن حکومت احتجاج کرتی ہے اور بجٹ کی کتابیں مار مار کے ایک دوسرے پہ پھینکتی ہے. یہ نہیں ہوتا اس چیز کو. اور میں اس بات پہ یقین رکھتی ہوں کہ دیکھیں دونوں جانب سے تالی بجتی ہے, لیکن حکومت کو بہرحال آپ نے جو وزراء کی آپ دیکھیں مراد سعید صاحب جو ہے وہ ٹیبل کے اوپر چڑھ کے کتابیں پھینک رہے ہیں. آپ دیکھیں دوسرے وزراء جو ہے وہ سامنے کھڑے ہو کے شہباز شریف جب تقریر کر رہے تھے لیڈر آف اپوزیشن تو ان کے ساتھ شانہ بہ شانہ ایسے کھڑے تھے جیسے لگ رہا تھا یہ نون لیگ کے وزیر ہیں, یہ نون لیگ کے ممبران ہیں. تو کھڑے ہو کے سر پہ کھڑے ہو کے آپ ہوٹنگ کر رہے ہیں, آپ وہاں پہ نعرے لگا رہے ہیں اور وہاں پہ شور کی آوازیں آ رہی ہیں کہ مریم کا پاپا, مریم کا چاچا. مطلب ایک خاتون ہے, میں آپ کو یہ کہوں کہ ایک ممبر, ایک خاتون ہے, وہ تو ممبر بھی نہیں ہے پارلیمنٹ کے اندر, ٹھیک ہے, آپ کو اچھی لگتی ہوں بری لگتی ہوں, سیاست سے اعتراض ہو سکتا ہے, لیکن آپ عورتوں کو خدا کے واسطے پارلیمنٹ میں گالیاں نہ دلوائیں اور نہ گالیاں دیں. یہ رویہ اچھا نہیں ہے. آج ہم نے جو سیر حاصل گفتگو بجٹ پہ کرنی تھی, جو ہم نے اکانومی پہ بحث کرنی تھی, وہ سارا ٹائم ہمارا آپس میں لڑائی جھگڑے میں چلا گیا. آپ کو پتا ہے جس طرح حکومتی لوگ بتا رہے ہیں جی ملیکا بھی ان کو بھی چوٹ لگی ہے, بہت غلط ہوا ہے. اسی طریقے سے بہت سارے سارجنٹس ہیں جو بیچارے وہاں پہ بچانے بیچ بچاؤ کے لیے آئے, کئی سارے زخمی ہوئے ہیں, ان پہ کتابیں گری ہیں. یہ دونوں, یہ جو رویہ ہے اس پورے اوور آل کلچر کو, اس بد تہذیبی کے کلچر کو اسپیکر کو ختم کرنا ہوگا. بنایا جائے. یہ کیا مسئلے کا حل ہے؟ ذرا میں علی محمد صاحب اور رانا تنویر صاحب سے بھی پوچھوں گا کہ آپ آنے والے ٹائم میں جو کس طرح سے جو ہے وہ کنٹرول کرنا ہے. ذرا ایک بریک کے بعد آتا ہوں میں, گفتگو جاری رہے. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. کیا اب ایوان چلے گا؟ ہماری ڈیبیٹ بریک پر جانے سے پہلے جو بات ہو رہی تھی, علی محمد خان صاحب, آج جو اپوزیشن لیڈر نے تقریر کی انہوں نے تو کہا کہ اگر چیزوں کو, معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے جو ہے وہ کسی کے گھٹنوں کو بھی ہاتھ لگانا پڑے تو وہ اس کے لیے تیار ہے. تو ایسا لگتا ہے کہ اپوزیشن تو تیار بیٹھی ہے آپ کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کرنے کے لیے, چاہتی ہے کہ ایوان بھی چلے, اور اب کیونکہ انہیں سیاست بھی جو ہے وہ ایوان کے اندر کرنی ہے, تو یہ کیا آپ اس موقع سے فائدہ اٹھائیں گے؟ کیا ان کو آن بورڈ لیں گے؟ یہ کس طرح سے معاملات آگے بڑھیں گے سر؟ میرے خیال میں یہ ایک مرحلہ تو طے ہوا کہ ایک مسئلہ حل ہوا, اب آگے جانا چاہیے. آج سے ڈیبیٹ پراپر سٹارٹ ہو گئی ہے. شہباز صاحب نے بات کی ہے اور پھر اسد صاحب نے اس کا رسپانس دیا. دونوں کی سپیچز کافی طویل تھیں اور اس میں سارے اسپیکٹس حکومت اور اپوزیشن کے کور ہو گئے ہیں, اور باقی اپوزیشن کے ممبرز نے بھی اسپیچ آج شروع کی ہے اور گورنمنٹ بینچ سے بھی سٹارٹ ہو گئی ہے. آئی تھنک لائف مسٹ گو آن, اور ابھی کچھ بھی نہیں گیا, ابھی 2 سال باقی ہیں. اتنا ہونا چاہیے تھا اتنا نہیں ہوا, اور جتنے تگڑے انداز سے پارلیمنٹ نے ورک کرنا چاہیے تھا, کیونکہ اصل میں ایشو جو ہے, دیکھیں یہ نارمل حالات والی پارلیمنٹ تو نہیں ہے نا, کہ 2 جماعتیں ہیں, ایک جیت گئی ایک ہار گئی ہے, ایک پہ عوام نے اعتماد کیا باقیوں کو نہیں کیا, اور وہ جس پہ اعتماد کیا ہے اس کو مینڈیٹ بھی عوام نے دیا ہے. کس چیز کا مینڈیٹ دیا ہے؟ ان کو مینڈیٹ صرف ایک چیز کا دیا ہے کہ ملک میں احتساب کا نظام مضبوط ہو, اور جنہوں نے پاکستان کے خزانے کو نقصان پہنچایا ہے, یہ ہمارا نیریٹو تھا. تحریک انصاف کا کرپشن کا, احتساب کا اور انصاف کا ہمارا نیریٹو تھا اور ہے. اس بنیاد پہ جب ہم آئے تو قدرتی امر تھا کہ جو لوگ حکومت میں تھے, چاہے انہوں نے کرپشن کی یا نہ کی, لیکن اگر کرپشن ہوئی ہے تو سوال تو پھر ہوں گے. اس وجہ سے ماحول جو ہے قدرتی طور پہ اس طرح سے نہ رہ سکا, نہ وہ نیچرل ہے, وہ ہونا تھا.
آپ جب ان سے سوال کریں گے پھر وہ تو ایکسپیکٹ نہیں ہے کہ آپ سے پازیٹیو ایٹیٹیوڈ رکھیں گے، تو ماحول خراب ہوا جو نیچرل تھا، جو ہونا تھا. اور اگر ہم ایسا نہ کرتے تو ہم اپنے مینڈیٹ سے پیچھے ہٹتے، جو ہم نہ اس سے پیچھے ہٹ سکتے ہیں، نہ آج بھی پیچھے نہیں ہٹ سکتے. تو اس وجہ سے اس لیول کی کوآپریشن تو نہ ہوئی. لیکن اب جو میں فیل کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اداروں نے جن کے پاس جو ثبوت تھے، جو کیس بننے تھے وہ بن چکے ہیں، عدالتوں میں کیس چل رہے ہیں. جس کو جو سا ریلیف چاہیے تھا وہ عدالت سے مل جاتا ہے اگر وہ لیگلی. مگر علی بھائی یہ پارلیمان میں اگر آپ دیکھا جائے، کیونکہ یہ آپ کا کام ہے، یہ جو 20 بل منظور ہوئے ہیں، کیا حکومت تیار ہوگی؟ ابھی تو دیکھیں، جو میں رانا صاحب سے بات پوچھ رہا تھا کہ ابھی یہ بات اس پر فیصلہ نہیں ہوا لیکن کمیٹی میں یہ معاملہ جو ہے وہ ضرور گیا ہے. تو کیا حکومت ان 20 منظور شدہ جو بل ہیں قومی اسمبلی سے، ان پر نظر ثانی کے لیے تیار ہوگی؟ دیکھیں، ہم نے جو ایگریمنٹ کیا ہے اس میں انہوں نے اپنا نقطہ نظر پیش کیا اور ہم نے اپنا. ہمارا یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ لیگل فارمیلٹی پوری ہوئی ہے، لیکن جتنی پولیٹیکل اونرشپ ہونی چاہیے ان کی رائے یہ ہے کہ وہ اس کی اتنی نہیں ہے. اور آئیڈیلی اسپیکنگ تو اپوزیشن کا بھی اس میں انپٹ بہت حد تک ہونا چاہیے تھا، لیکن حالات ایسے تھے کہ جب وزیر اعظم صاحب نے ان کو دعوت دی کہ آئیں اور آپ الیکٹورل ریفارمز پہ اپنا کردار ادا کریں، تو اس وقت معذرت کے ساتھ اپوزیشن کو حکومت گرانے کا بخار چڑھا ہوا تھا اور کافی ہائی فیور تھا، کوئی 108 104 کا بخار تھا. تو وہ پی ڈی ایم کے فوت ہونے کے بعد وہ بخار اس کا زور ٹوٹ گیا. ان کو احساس ہو گیا کہ یار پرانی تنخواہ پہ کام کرنا ہے اور انہوں نے اپوزیشن علی بھائی آپ پارلیمانی امور کا سمجھتے ہیں، میری ذرا گزارش سنیں. آپ کو اتنی جلدی کیا تھی کہ 8 جون کو آپ سٹینڈنگ کمیٹی میں بل لے کر آتے ہیں، انتخابی اصلاحات والا بل، 10 کو وہ قومی اسمبلی سے منظور ہو جاتا ہے اور جس دن پیش ہوتا ہے اسی دن منظور ہو جاتا ہے. تو یہ سر اتنی امپورٹنٹ لیجسلیشن ہے، اور اگر آپ سمجھتے ہیں تو اس پہ تھوڑی بات کروا لیتے، ان سے بات کر لیتے، ڈیبیٹ نہیں ہونی چاہیے تھی. میں دیکھیں، اب چونکہ ایک بات آگے چل پڑی ہے تو میں کوئی ایسی بات کر کے ماحول نہیں ویشیٹ کرنا چاہتا، خراب کرنا چاہتا. لیکن آپ کو اب وزیر اعظم سے تو اوپر کا لیول مجھے نہیں معلوم، وہ تو پھر اوپر سے تو ہم کال نہیں کرا سکتے اللہ کی طرف سے. وہ تو اللہ کی جب کال آتی ہے تو پھر وہ پھر اور ہی کال ہوتی ہے. اب وزیر اعظم صاحب نے، ملک کی چیف ایگزیکٹو نے ہمارے دوستوں کو اپوزیشن کے ان کو دعوت دی کہ آئیں اور اس پہ بات کریں، اور وہ کافی میں خیال میں 3 مہینے تو ہو گئے ہیں اس دعوت کو دیے ہوئے. یہ جو بل جو ہے نا، یہ جو الیکشن کا ہے، یہ میری پارلیمانی امور کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں بھی کم از کم کوئی 4 5 6 مہینے سے تو 8 مہینے سے تو وہاں پہ یہ رول رہا تھا. وہاں پہ کچھ اور ایشوز ان کی طرف سے آگے چلے، وہ ان کا لیگل رائٹ ہے، ہم نے کھڑے کیے. لیکن اب جو وے فارورڈ ہے وہ یہ ہے کہ وہ جو کمیٹی ہے وہ اس کو دیکھے گی کہ جہاں جہاں جائزہ لیا جائے گا، جہاں جہاں گنجائش ہوگی اس پہ بات ہوگی. اصل میں تو مقصد ایک ایسی لیجسلیشن کرنا ہے. لیجسلیشن ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہماری مرضی کی لیجسلیشن ہو کہ جو ہم کہیں 100% وہی ہو. لیجسلیشن میں اپوزیشن کا انپوٹ آتا ہے جو سینٹ سے بھی آ سکتا ہے اور وہاں سے اگر کمیٹی میں بھیجا جا سکتا ہے وہاں سے بھی آ سکتا ہے. اصل مقصد ایک ایسی قانون سازی کرنا ہے کہ آئندہ کا الیکشن جو ہے اس پہ کم سے کم اعتراض ہوں، اور یہ ان کے بھی مفاد میں ہے اور یہ ہمارے بھی مفاد میں ہے. رانا صاحب، اسپیکر کو با اختیار بنانے کی سجیشن آج یہ حکومت کی طرف سے آئی ہے. آپ کی بڑی شکایتیں رہی ہیں اسپیکر صاحب سے، تو کیا یہ جو ایوان میں جو کچھ ہو رہا ہے، جو لیجسلیشن ہونی ہے جس پر آپ کے اعتراضات بھی ہیں، تو کیا اسپیکر کو با اختیار بنانا آپ کی نظر میں مسئلے کا حل ہے؟ رحمان صاحب، پہلے تو میں علی محمد خان صاحب کے 2-3 پوائنٹوں پر ضرور جواب دینا چاہتا ہوں کہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا احتساب کا جو مینڈیٹ ہے اس سے ہم پیچھے نہیں ہٹ سکتے. احتساب سے کسی کو کوئی اعتراض نہیں، احتساب ہونا چاہیے، ہمارا بھی ہونا چاہیے، ان کا بھی ہونا چاہیے، اور جو بھی پبلک ہولڈر آفس ہے اس کا ہونا چاہیے. یہ جو یک طرفہ احتساب ہے یا انتقامی کارروائیاں کی جا رہی ہیں اس پہ ہمیں اعتراض ہے. دوسرا اعتراض یہ ہے کہ اسمبلی میں گالی گلوچ کرنا کسی طریقے سے بھی احتساب کے ادارے ہیں، احتساب وہ کرتے ہیں، یہ پیچھے سے ان کی تاریں ہلاتے ہیں، یہ ہلاتے رہیں، لیکن اگر اسمبلی میں بات کریں گے تو اس کا جواب ملے گا اور اس سے زیادہ بڑھ کے جواب ملے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہاں پہ احتساب کے نام پہ یہ گالیاں نکالیں. گالیاں سننے نہیں ہمیں کیا، احتساب کریں 10,000 دفعہ کریں، ہمیں پتہ ہے انتقامی کارروائی کر رہے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ دوسری میں آپ کو بتاؤں، یہ کہتے ہیں ہم اپنے مینڈیٹ سے نہیں ہٹیں گے. انہوں نے وعدے سے وعدہ انہوں نے کیا تھا، ہم اپنے وعدے سے نہیں ہٹیں گے. یہ احتساب ہمارا جو وعدہ ہے، وعدہ تو انہوں نے 101 کروڑ نوکریوں کا کیا ہوا ہے، وعدہ تو انہوں نے 50 لاکھ گھر کا کیا ہوا ہے، وعدہ تو انہوں نے بجلی کے جو
یہ وعدے تو انہوں نے جو آپ نے یو ٹرن لیے ہیں، انہوں نے کہا تھا IMF کے پاس ہم جائیں گے ہم خودکشی کر لیں گے. چلے رانا صاحب پرفارمنس پہ پھر کسی دن بات کر لیں گے. یہ ذرا آج کا دن ہے ایوان کی کارروائی اور پھر یہ جو ووٹنگ والا جو قانون سازی اس پہ کر لیں ذرا بات. دوسری بات رہی اس کا جواب دینا ضروری ہے. یہ کہتے ہیں نا ہمارا یہ وعدہ ہے. چلو ٹھیک ہے، دے لو تسی جواب سر. میں تے دوسری بات رہی جو آپ نے بات پوچھی ہے، دیکھیں بات یہ ہے کہ ایسی لیجسلیشن، کوئی لیجسلیشن بھی ہو، چاہے وہ بہت زیادہ سینسٹیو لیجسلیشن نہ ہو، اس کا ایک پروسیجر ہے، اس پروسیجر سے آپ کو گزرنا پڑے گا. اگر آپ اس طرح کی لیجسلیشن کریں گے 20-21 بل، علی محمد خان صاحب ٹھیک ہے پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں، میں اس کا کہہ نہیں سکتا، یہ بھی تنخواہ دار ہیں، کیبنٹ کے ممبر بنے ہوئے ہیں، تو یہ مجبور ہیں. ورنہ مجھے بتائیں کوئی ذہی شعور بندہ سوچ سکتا ہے کہ 20-21 اور یہ آج پھر بات آ جاتی ہے. ہماری میٹنگ میں تو اسد کیسر صاحب نے بھی یہ کہا کہ اتنی جلدی میں ضرورت کیا تھی، اب بھی ادھر کو نکلوا رہیں گے وہاں سینٹ سے نہیں نکلوا سکتے. لیکن جو الیکشن کی بات آپ کر رہے ہیں اس میں تو کوئی ایسی لیجسلیشن جو سب پولیٹیکل پارٹیز آن بورڈ نہ ہو، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ان کی لیجسلیشن پہ الیکشن کمیشن نے کوشچن اٹھائے ہیں کہ یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. باہر مشینوں کے باہر کے لوگوں نے کوئی نہیں، مگر رانا صاحب دیکھیں سینٹ سے وہ ریجیکٹ ہو جاتی ہے، لیٹس سپوز مفروضہ ہے میرا، اس کے بعد پھر جوائنٹ سیشن میں آئے گا، جوائنٹ سیشن میں حکومت کے پاس پھر نمبر زیادہ ہیں، تو حکومت تو یہ بل تو منظور کرا لے گی میری نظر میں. میرا پوائنٹ شاید رجسٹر نہیں ہوا. جو مقصد ہے کہ یہ ہم ایسی لیجسلیشن کر رہے ہیں بقول ان کے کہ جس سے ٹرانسپیرنٹ اور صاف شفاف ایک الیکشن مل جائے تاکہ کوئی پارٹی اس پہ اعتراض نہ کرے. یہ ان کا نیریٹو ہے. مجھے بتائیں کہ اگر ہم نہیں مانتے، یہ ہم کہتے ہیں کہ یہ سسٹم ٹھیک نہیں ہے، جو کہ ٹھیک نہیں ہے، جو دنیا ساری اس کو ابنڈن کر رہی ہے، جس نے انٹروڈیوس کیا اس کی مثالیں ساری ملی ہیں. اور اوورسیز کا ہم اوورسیز کو رائٹ دینا چاہتے ہیں لیکن کوئی طریقہ نہیں ہے. وہ کہتا ہے جی یہ ہو سکتا ہی نہیں. آج کسی کا میں نے اخبار میں پڑھا، باہر کے انٹرنیشنل کوئی ادارہ ہے، کہ یہ پریکٹیکلی پاسبل ہی نہیں ہے. اگر ہم جو میں جس سے کرانا چاہتا ہوں، اگر ایسی لیجسلیشن کال کو ہم وہی شور ہوگا، شور تو نہ مٹا نا، ہم کہیں گے یہ مشینوں کا سلسلہ ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے. بات تو یہ ہے کہ ایسا سسٹم ایوالو کیا جائے، ایسی ریفارمز کی جائے، الیکٹرل ریفارمز آ جائیں، ایسے لازمی. آپ یہ کہہ رہے ہیں رانا صاحب کہ اگر یہ کر بھی لیں رائٹ، اب تو اس کا پھر کوئی فائدہ کیوں نہیں ہے؟ آگے سے سیل تھرو کرا لیں گے اس بل کو، تو پھر آپ میری بات سمجھ گئے. جس مقصد کے لیے کر رہے ہیں وہ مقصد تو حل نہیں ہوگا. وہ کس طرح حل کریں گے کہ ہم کہیں گے کہ نہیں یہ ٹھیک نہیں ہوا. دیکھیں آپ کو پتا ہے کہ لاسٹ ٹائم جو ہے پچھلے الیکشنز کے اندر بھی RTS راتوں رات بیٹھ گیا تھا. میں خود انفارمیشن ٹیکنالوجی کی اسٹینڈنگ کمیٹی کی ممبر ہوں، اور اس کے اندر ہم نے یہ بات جو ہے اسٹینڈنگ کمیٹی میں ہم لے کر آئے تھے کہ اس پورے جو میکانزم ہے، جس پروسیجر کے تھرو الیکٹرانک ووٹنگ یہ حکومت کروانا چاہ رہی ہے، اس کو انفارمیشن ٹیکنالوجی کی کمیٹی میں لایا جائے. اٹس موسٹ ریلیونٹ کمیٹی، کیونکہ آپ IT کو استعمال کر رہے ہیں اس پورا جو الیکٹرانل پروسیس کے اندر، تو اس میں دیکھنا یہ پڑے گا کہ کس حد تک یہ یہاں پہ آرگومنٹ یہ ہے کہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ وہ لیجسلیشن کرنا چاہتے ہیں، وہ ریفارمز کرنا چاہتے ہیں. اور جو بات علی محمد نے کی، علی محمد صاحب نے کہا کہ یہ تو وزیر اعظم خود آفر کر رہے ہیں. اچھا میں آپ کو میں ذرا پلیز سپوز کہ اگر حکومت یہ نہ کرے، اپنے نمبرز کی اسٹرینتھ پہ ان بلوں کو پاس نہ کروائے، تو کیا کرے؟ جب آپ یہ پہلی بات تو میں اس بات سے ڈس ایگری کرتی ہوں کہ یہ کہہ دینا کہ جی ہمیں تو عوام نے مینڈیٹ یہی دیا تھا. کیا آپ کو مینڈیٹ یہ دیا تھا کہ آپ پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر اپوزیشن کو بولتے رہے وہ چور، وہ ڈاکو ڈکیت، چور ڈاکو ڈکیت، گالیاں دیتے رہے؟ آپ کو اس بات کا مینڈیٹ ملا ہے؟ یا آپ کو اس بات کا مینڈیٹ کس نے دے دیا؟ ہاؤ کم آپ کھڑے ہو کے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے دوسروں کے اوپر جھوٹے الزام لگاتے ہیں؟ کیا نیب بھی آپ ہیں، ادارے بھی آپ ہیں؟ جہاں آپ نے تبدیلی کرنی ہوتی ہے وہاں تو آپ مافیا کو چھوڑ دیتے ہیں. جہاں آپ کو تبدیلی کرنی ہوتی ہے آپ FIA کے اندر راتوں رات تبدیلیاں لے کر آ جاتے ہیں. جہاں آپ کو DIGs بدلنے ہوتے ہیں آپ پنجاب میں IGs 15 کے 15 بدل دیتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ آپ اپنے پاور کا غلط استعمال کرتے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ دوسرے چور ڈاکو ڈکیت ہیں. آپ کا یہ کام نہیں ہے، آپ کا کام قانون سازی ہے، اور اس کے لیے مل کر کام کرنا. 2.5 سال آپ نے ویسٹ کیا اس بات کو
माने। 2.5 साल आपने, इसीलिए जब आप एक उंगली किसी पे उठाएंगे 4 उंगलियां आप पे उठेंगी। क्या आज वो यही तो कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम तो इनको बार बार ऑफर कर रहे हैं, वजीर आजम कह रहे हैं कि आए, कब ऑफर की, कब इन्होंने देखिए बात यह है कि ऑफर करना, देखिए बात मैं आपको ये बात बताऊं, ऑफर करने के लिए आपको एक माहौल चाहिए होता है। पहली बात तो ये कि ये हुकूमत अभी तक ऑपोजिशन मोड से बाहर निकलने को तैयार ही नहीं है। क्या ये इनके अपने वज़रा 1 पेज के ऊपर हैं? आप देखेंगे डव्स एंड हॉक्स जो है, ये बड़ा अच्छा तरीका है। आप अपने डव्स को भेज दें कि जी बात करते हैं, फिर आप अपने हॉक्स के साथ गालियां खिलवाना शुरू कर लें पार्लियामेंट के अंदर। अली मोहम्मद साहब, अली मोहम्मद खान तो डव हैं। आई थिंक ये तो वही पॉलिसी है ना। आप कुछ लोगों को भेज दें जो कि नरमी से बात करते हो, फिर आप पीछे गालम गलोच वाले लोग अलग तैयार कर लें कि जी ये जब आके बैठे तो आपने गालियां देनी है। इस तरह ऐसे माहौल के अंदर आप जो है कानून साजी नहीं कर सकते। ब्रेक के बाद जरा कंटिन्यू आप कीजिएगा। आपसे मैं कहूंगा कि ये फिर कानून साजी फिर किस तरह से हो, ये रिफॉर्म्स, इस्लाहात, ये तो मैंडेट है ना, इस पर क्या करना चाहिए? ब्रेक के बाद आ रहे हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। ब्रेक पर जाने से पहले नाज बलोच साहबा बात कर रही थी। नाज बलोच साहबा, ये किस तरह से हो कानून साजी, कानून साजी, ये पार्लियामेंट का काम तो ये है ना। देखिए बात ये, आप इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करना चाह रहे हैं, आपने ईसीपी को भी ऑन बोर्ड नहीं लिया। आपने जो ईसीपी के कंसर्न्स हैं, जो उन्होंने कंसर्न्स शो किए हैं, और उसमें ईसीपी के जो कंसर्न्स हैं, उसके बाद उन्होंने जो कहा कि ये जो अमेंडमेंट्स हैं, कई सारी ऐसी अमेंडमेंट्स हैं जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के अंदर हैं, जो कि खुद में ही वायलेट करती हैं कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट्स को वायलेट करती हैं। ऐसे इन्होंने अमेंडमेंट्स उसके अंदर शामिल किए हैं। तो बात यह है कि अगर आप पार्लियामेंट्री प्रोसीजर को करेंगे, अगर आप कानून को जो है अपने हाथों से चेंज करने की कोशिश करेंगे, अगर आप जो है वो तरीकेकार को सही तरीके से नहीं अपनाएंगे, और लेजिस्लेशन जो है ये वन मैन शो नहीं होता कि आपने देख लिया, आपने सोच लिया, आपने कर लिया, और ये ऑफर से पहले आप कह रही माहौल अब हुकूमत को बनाना पड़ेगा। सिर्फ माहौल की बात नहीं है, लेकिन आप अगर कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल ना करते हुए अगर कोई भी काम करेंगे, उसकी इजाजत आपको पार्लियामेंट में बैठा हुआ कोई भी शख्स नहीं देगा। और दूसरी बात ये कि जी अली मोहम्मद खान साहब, ये आपको अब आने वाले 2 साल, जाहिर बात है आपने भी ये कानून साजी करनी, बड़ा काम पेंडिंग है। तो ये जो अपोजिशन की ये जो डिमांड है कि पहले आप माहौल ऐसा बनाएं और फिर उसके बाद अगर आप कोई ऑफर करेंगे तो फिर उस पर बात भी हो सकती है, ये हो सकेगा? देखिए, आइडियल माहौल तो कभी भी नहीं होगा, ना कभी हो सकता है। हमारी साउथ एशिया की सियासत में वैसे ही बड़ी तेज़ी रहती है। पाकिस्तान की सियासत पे अगर आप नज़र डालें, मुझे कोई एक असेंबली आप नहीं दिखा सकते। बचपन से हम इनको देखते आए हैं, फिर ख़ुद भी अब अल्लाह ने असेंबलियों का हिस्सा बना दिया। तो ये होता है, अपोजिशन और गवर्नमेंट के बीच में सख्त मुकाबलाबाजी, जुमलाबाजी भी होती है। कोई किसी को पॉलिटिकल स्पेस भी नहीं देता, क्योंकि आप किसी और का स्पेस लेकर जो है हुकूमत में आते हैं। कोई अलहदा इलाका नहीं फतह हुआ हुआ, ना कोई और अवाम आ जाती है। वही अवाम कभी एक को वोट करती है, कभी दूसरे को वोट करती है, बीच में स्विंगिंग वोट होता है जो देखता है कि कौन कितना अपनी बात से इफा कर रहा है। लेकिन उसके बावजूद इस माहौल में जो एक एडवर्सेरियल माहौल है, उसमें ही आपने काम करना होता है, और उसमें अभी एक अच्छी डेवलपमेंट हुई है। मैं नहीं समझता कि अभी ज़्यादा इन चीज़ों को कुरेद के उस पर करें। इस चीज़ पे बात मैं समझता हूँ होनी चाहिए, और मीडिया भी हम दोनों तरफों पे ये प्रेशर डाले कि एक वाक़या अगर डिफ्यूज़ हो गया है, देखें बहुत दफ़ा ये वाक़ये डिफ्यूज़ हो जाते हैं। द रीज़न फॉर द री अक्रेंसेस के जो उसमें वादे वईद होते हैं कि कमेटी बनेगी, उसमें काम होगा, फलाना होगा, वो जब बन जाती है फिर ना ये लोग उसको उतना पुश करते हैं, ना हमारी तरफ से उसमें और इशूज़ आ जाते हैं, हम हुकूमत का तवज्जो उधर चली जाती है। अब ये जो कमेटी बनी है, ये चीज़ें हुई हैं, इस पर अगर काम शुरू होगा तो विशिएट नहीं होगा माहौल, बात चल पड़ेगी। और हाँ ठीक है, मैं कहता हूँ कि गाली ना हो, लड़ाई ना हो, बाकी सख्त से सख्त तनकीद करें। हम कोई आपस में बीबे बच्चे नहीं हैं, ना कोई हम जो है कोई आपस में सारे फर्स्ट कजन हैं कि यहाँ पे आके बैठे हुए और प्यार मोहब्बत बढ़ाने के लिए आए हुए हैं। हम यहाँ पे मुल्क के मसाइल हल करने के लिए आए हैं। हम यहाँ पे बैठेंगे, बात करूंगा, जो माहौल बना रहा जिस तरह गर्मा गर्मी नहीं, नो गर्मा गर्मी से मतलब ये नहीं है कि आप जाके एक दूसरे पे चल दौड़े। मैं देखें, मैं यहाँ पे बैठा हूँ, मैं मेरी बेंचों से, मेरी हुकूमती बेंचों से सिंध पे सवाल होगा, इनकी तरफ से मरकज पे सवाल होगा, मुस्लिम लीग नून से भी सवाल होंगे। सवालों के जवाब से देखिए, मैं बताता हूं सियासी कारकुन कौन होता है।
सियासी कारकुन वो होता है जिस तरह गोलाबारी हो रही होती है और एक फौजी बॉर्डर पे जाके अपने मोर्चे पे वापस जाके अच्छा। मोर्चे पे बैठ जाता है, हर तरफ से बम बारूद फटे लेकिन आप अपने मोर्चे पे बैठे। अब ये लड़ाई का नहीं मैं सीन क्रिएट कर रहा, मैं ये कह रहा हूं कि सियासी कारकुन वो होता है, चाहे हुकूमत में हो चाहे अपोजिशन में हो, उस पे तुंदो तेज तकरीरें हो, उस पे नारे कसे जाएं, वो अच्छा, वहां पे जाके ठीक अपनी है। बात सियासी बात करके आए, अपना पॉइंट ऑफ व्यू करके आए। तो मैं ये कहता थोड़ा हूं, मैं इनको ये वेलकम करता हूं हौसले कि से आप वो आएं, काम लेते हैं। हम क्यों जी, नाज़ तुंदो से वो तेज ये कह तकरीर रहे भी हैं। हो, लेकिन असल इतना मकसद मुश्किल जो है काम वो नहीं ये है, हो कि ये तो अवाम को हल्की फायदा हो, फुल्की गर्मा गर्मी तो अवाम होगी के फायदे अवाम की के अंदर। लेजिस्लेशन हो। देखिए पहली बात तो यह है कि ये कोई हल्की फुल्की गर्मा गर्मी नहीं थी, बजट की किताबें थी, जिनको बजट की कॉपियों को मुझे अफसोस हैरत है कि एजुकेशन मिनिस्टर जो खुद बड़े तालीमी याफ्ता और खुद CSP ऑफिसर रहे हैं और जो है मराहिल तय करते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं पार्लियामेंट तक, वो किताबों को जिस तरह मार रहे थे, जो मतलब किताबों को उनका पॉइंट ये है कि इसको दोबारा होने से जो है वो किस तरह से रोका जाए, ये पार्लियामान का इम्तिहान है। पार्लियामेंट के अंदर जो है वो जिन लोगों को आप जो है समझते हैं कि जिनके पास तजुर्बा है, उन्होंने बार बार पार्लियामेंट में आए हैं, उनको मौका मिला है यहाँ पे आके, वो उनसे अगर आप ये रवायत देखेंगे तो जो बैक बेंचेस है ना, उनको मैसेज ये जाता है कि दिस इज ऑन, दिस इज वेरी गुड, लेट्स ऑल डू इट, लेट्स बी अ पार्ट ऑफ इट। और फिर वो ये होता है कि सब के सब आके कूद पड़ते हैं और सब एक दूसरे पे 4:30 जो अली मोहम्मद खान साहब बात करें कि जिस आइडियल माहौल की आप या ऑपोजिशन बात करती है, वो बड़ा मुश्किल, वो कहीं पे भी नहीं होगा। इट इज वेरी मच अंडरस्टैंडेबल। देखिए बात आइडियल माहौल की नहीं है, बात यह है कि दुनिया भर में ऑपोजिशन एहतजाज करती है, क्योंकि हमें भी देखें, पूरी दुनिया के अंदर आप देख लें कि ऑपोजिशन हमेशा प्रोटेस्ट करती है। ऑपोजिशन का काम क्या है? ऑपोजिशन का यही काम है हुकूमत की जो गलत फैसले हैं, हुकूमत के गलत फैसलों के ऊपर हमें आवाज उठाना हमारा हक है। ये अवाम की आवाज है, हम जो आके बात करते हैं। वो तो आप वाला पॉइंट था ना कि आप डिमांड कर रही थी कि पहले हुकूमत माहौल दे, उसके बाद जो है वो फिर हुकूमत से कोई बातचीत हो सकती है। तो ये आइडियल माहौल, उनका ये कहना है कि आइडियल माहौल अभी नहीं मिल सकता। एक जरा ब्रेक के बाद कंटिन्यू करते हैं कि ये जो आइडियल माहौल और ये टफ टाइम की जो क्या ये दोनों चीजें जो है वो साथ साथ चल सकती है। ईरान साहब से जरा पूछते हैं, इस ब्रेक के बाद में आ रहा हूं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। बहस को समेटने राणा साहब, ये फाइनल आपका कमेंट चाहिए। टफ टाइम भी आप देना चाहते हैं लेकिन हुकूमत कानून साजी भी चाहती है, कोई दरमियान का रास्ता है और वो किस तरह से आपकी नजर में वो रास्ता जो है वो निकाला जा सकता है कि अगले ये जो 2-2.5 पार्लिमानी साल हैं कि कोई थोड़ा जरा कानून साजी हो जाए, कोई मीनिंगफुल बात हो जाए पार्लियामान के अंदर? रहमान साहब, मैं एक बात आपको बताऊं, आपने कहा कि कमेंट करें। कमेंट ये है कि अगर ये हाउस स्पीकर साहब रूल्स के मुताबिक चलाएंगे कोई इशू नहीं होता। जब ये रूल्स को वायलेट करते हैं और हमारे साथ जो बिजनेस हाउस एडवाइजरी कमेटी ये उसके मुताबिक नहीं चलाते तो वहाँ होते हैं। मैं सब इतना नहीं है स्पीकर साहब पहले ऐसा हो तो ऑपोजिशन कोई इतराज नहीं। रान साहब, आपकी कुछ ऑडियो का जरा मसला, मैं आपकी तरफ वापस आता हूं। अली मोहम्मद खान साहब, ये स्पीकर का तो आने वाले दिनों में इम्तिहान है ही, मगर उसके साथ साथ आमिर डोगर का, बाबर अवान का और खासतौर पर आपका बड़ा इम्तिहान है कि 2 साल पार्लियामान के अंदर जो कुछ होना है, क्या यही कुछ होना है जो भी हमने देखा है या इससे कुछ मुख्तलिफ होना है? क्या इरादा है सर आपका, किस तरह से इंश्योर करेंगे? नहीं, लेकिन जहाँ तक इम्तिहान का ताल्लुक है, जाती दुश्मनी हमारी कोई नहीं है, सिर्फ मुल्क के असासों का इशू है। एक तो बड़ा इशू ये है कि जो पाकिस्तान के खजाने पे डाके पड़े हैं उसका किसी ने तो जवाब देना है, इदारे उसका सवाल करेंगे, जिससे सवाल होता है उसको नाराज नहीं होना चाहिए। इस बात से मैं एग्री करता हूँ राना साहिब की कि 2 तरफा एहतसाब हो, सबका हो, बिल्कुल होना चाहिए। इस पर मैं एग्री हूँ, इस पर हुकूमत भी एग्री है और हमारे बहुत से लोग गिरफ्तार भी हुए हैं, उन पर सवालात भी उठे हैं। जहाँ तक टफ मामला का ताल्लुक है कि यार रिस्पॉन्सिबिलिटी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी से कभी मुंह नहीं चुराया और मुश्किल से मुश्किल हालात में भी इनकी तरफ भी गए। जैसे कल मैं और आमिर डोगर साहब गए, चले गए सर, मुझे अजीब लगा। जी
वहाँ जब हम गए हमें मुझे पहली दफ़ा वहाँ पे अजीब सा एहसास हुआ कि कहने अभी बात, लेकिन चले वो छोड़ें वो बातें। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि देखें अच्छी बात अगर हो, मुल्क के मफाद की बात हो, तो ऐसा नहीं है कोई सारे पत्थर दिल है, बात चल पड़ती है। बात सिर्फ विल चाहिए और जो सीनियर लीडरशिप है दोनों साइड की, मैं मेन लीडरशिप की बात कर रहा हूँ कि सीनियर लीडरशिप भी रिस्पॉन्सिबिलिटी